औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कई रोज़ से मैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हवाले से व्लॉग नहीं कर सका। इसकी बुनियादी वजह तबीयत की नासाजी और फिर उसके साथ साथ ऑफिस में जो कंस्ट्रक्शन के काम हो रहे थे उस हवाले से। तो आज सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हवाले से नाज़रीन आपसे गुफ्तगू होगी। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि बदनाम ज़माना अफसर जो हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के लताफ़त मिर्ज़ा जो हैं अब वो रिहा हो गए, जो गुज़श्ता कई रोज़ कबल रंगी हाथों रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार हुए थे। और इनकी वजह शोहरत जो है आपको पता है, मैंने बताया था कि ये रक्स व सुरूर की महफिलें मुनक्कद करने का फ़न खूब जानते हैं। पूरी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में ये खासे शोहरत रखते हैं इस हवाले से। तो ये उस दिन गिरफ्तार हो गए थे और गिरफ्तार होकर उन्हें जेल भेज दिया गया था। इनके खिलाफ FIR दर्ज की गई थी। तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का जो यूनिट है वो पूरा इनकी रिहाई के लिए मुतहरिक था और जो ही उसकी रिहाई मुमकिन हो सकी तो अब रोज़ाना की बुनियाद पर उस खुशी में बाकायदा महफिलें मुनक्कद की जा रही हैं। मुख्तलिफ अफसरान की जानिब से उसको ट्रीट दी जा रही है तमाम अफसरान के साथ मिलकर। तो अब ये जो सिलसिला है ये अभी मज़ीद सिलसिला शुरू चलेगा, इसलिए कि अब ये जो तमाम अफसरान हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के और ख़ास तौर पर MKM के यूनिट के जो लोग हैं अब वो मिलकर, मैंने आपको पहले बताया था कि तमाम लोगों ने एक पोल बनाया था, 3-3 करोड़ रुपये जमा किए थे और 15-20 करोड़ रुपये जमा करके इन्होंने जानवर भी ख़रीदे हैं और अब वो जानवर जो हैं वो फ़रोख्त किए जा रहे हैं। अच्छा, पहले तो कहा जाता था कि किसी और फार्म हाउस पर, लेकिन अब ये मालूम हुआ है कि ज़िया काला ने भी अपना फार्म हाउस बनाया और उस फार्म हाउस पर ये जानवर फ़रोख्त हो रहे हैं। और उसी फार्म हाउस पर गुज़श्ता रोज़ एक अहम मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग में कुछ फ़ैसले किए गए थे। फ़ैसले कौन से थे? फ़ैसले ये थे कि अब चूँकि टाउन की सतह पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जो है वो अख्तियारात दिए जा रहे हैं, तो उस टाउन की सतह पर अफसरान की ट्रांसफ़र पोस्टिंग के हवाले से कुछ लिस्टें तैयार हुई हैं और उनमें जो है तजवीज़ दी गई है कि कौन सा अफसर कितने पैसे वहाँ से देगा और फिर वो जो कि जिस तरह से बंदरबाट होगी उसके भी फैसले किए गए आपस में। ज़िया काला जो है विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। एक तो वो MKM पाकिस्तान के साथ भी हैं, उनके लोगों से भी राब्ते में हैं और उसके साथ साथ वो सूबाई वज़ीर बल्दियात के जो फ्रंट मैन है खालिद शेख, अकरम शेख और उसके साथ साथ आसिफ शेख और फिर खालिद जमाली, ये उनके साथ भी इनका सिलसिला है। खालिद जमाली के मुतालिक बताऊं आपको कि खालिद जमाली वो शख्सियत है जिसने 2 करोड़ रुपए ऑफिस में रखे थे। रिश्वत के पैसे उन्हें मिले थे और वो किसको देने थे उस पर तो DG साहब भरम है, लेकिन कहा जाता है कि वो किसी को देने थे। और फिर DG साहब की भरमी जो है ये बताती है कि शायद वो मुबैना तौर पर DG साहब का हिस्सा था जो चोरी हो गए थे। और अब वो कई मरतबा DG साहब दोहरा चुके हैं। जब भी खालिद जमाली उनके सामने जाते हैं तो उनसे पूछते हैं, बाबा बिन करोड़ जी खबर पई के कड्यान या केर खणी वियो आ। तो खालिद जमाली के लिए वो भी मुअम्मा बना हुआ है और वो 2 करोड़ का मसला अभी हल नहीं हो सका। तो खालिद जमाली वो शख्सियत है। अब वो जो है, अब मैंने बताया ना कि ज़िया काला दोनों तरफ खेल रहे हैं, यानी खालिद शेख के साथ भी हैं, आसिफ शेख के साथ भी हैं, खालिद जमाली के साथ भी हैं और फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जो कामरान और कामी टोला है उसके साथ भी हैं। तो कुछ दिन उनके फार्म हाउस पर फैसले हुए हैं और उन फैसलों के मुताबिक जो है वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग होंगी। और ये जो मैंने गालिबन आपको शायद पहले भी बताया था कि कामरान उर्फ कामी जो हैं ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जो यूनिट है उस पर ज़बरदस्ती काबिज़ है। 2015 में जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का यूनिट क़याम अमल में आया था सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में, तो उसके पहले यूनिट इंचार्ज थे नजीब आलम और जो ही मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी अल्ताफ़ हुसैन साहब पर पाबंदी आयद की गई तो नजीब आलम जो थे
وہ لا تعلق ہو گئے تھے اور پھر کامران عرف کامی نے ان پر قبضہ کر لیا تھا، اور وہ جو 5 کی کمیٹی تھی جس میں تنویر کاظمی اور دیگر لوگ شامل تھے وہ ان کے ساتھ ابھی تک چل رہے ہیں۔ تو کامران عرف کامی جو ہے زبردستی کے اس وقت یونٹ انچارج بنے ہوئے، انہیں انتخابات میں شکست کا بھی سامنا کرنا پڑا، اور کہا جاتا ہے کہ یونٹ انچارج کی حیثیت سے وہ روزانہ کی بنیاد پر کروڑوں روپے کے نقشے پاس کرواتے ہیں اپنی بدماشی کے ذریعے، اور پھر افسران کی ٹرانسفر پوسٹنگ بھی وہ باقاعدگی کے ساتھ ہوتی ہے، اور پھر وہ اسی طرح سے بندر مارٹ ہوتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کامران اور کامی کے کندھوں پر بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ ذمہ داریاں یہ ہیں کہ متعدد جو متحدہ قومی منٹ پاکستان کے سینٹرل کمیٹی کے ممبران ہیں ان کے کچن چلاتے ہیں، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ ریحان الائچی جو ہے وہ انیس قائم خانی اور دیگر لوگوں کے کچن چلاتے ہیں۔ اسی طرح سے ان پر بھی بھاری ذمہ داری ہے۔ انہوں نے ایک شادی بھی کسی ساتھی کی شادی بھی کرائی تھی، اس پہ تقریباً 20-25 لاکھ روپے خرچ کیے تھے۔ اس طرح سے ان کو پھٹیکیں لگتی رہتی ہیں، لیکن بہرحال معاملات ان کے جو ہیں وہ سیٹ ہیں۔ اب وہ جو ایک دوسرا جو منظرنامہ ہے وہ یہ ہے کہ کامران عرف کامی کے شوق کو دیکھتے ہوئے عامر حسن جو ہیں انہوں نے ان کو محسوس کیا اور ان کو دیکھا کہ یہ کس قسم کے شوق رکھتے ہیں، تو وہ پھر کامران عرف کامی کو 3 مرتبہ بینکاک، سنگاپور، دبئی تفریح کے لیے لے گئے، اور وہاں کھل کر انہوں نے عیاشی کی، رقص و سرور کی محفلیں اٹینڈ کی، کلب بھی گئے اور وہاں مساج سینٹروں پہ بھی گئے۔ تو تمام ویڈیوز جو تھیں ان کی بن رہی تھی۔ کون بنا رہے تھے؟ عامر حسن باقاعدگی کے ساتھ ان کے کیمرامین بنے ہوئے تھے، اور ان کو یہی نہیں پتا تھا کہ عامر حسن جو ان پر لاکھوں روپے خرچ کر رہا ہے وہ ان کی باقاعدہ ویڈیو بھی بنا رہا ہے۔ تو تمام ویڈیوز جو ہیں عامر حسن کے پاس موجود ہیں، اور جب بھی کامران عرف کامی ادھر ادھر ہلتے ہیں تو وہ ویڈیو ان کو دکھا دیتے ہیں، اور پھر ان ویڈیو کے ذریعے اب کامران کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ان سے چھپ کر، عامر حسن سے کچھ چھپ کر کام کرے۔ تو یہ کامران عرف کامی کو کہہ دیا گیا ہے کہ ٹرانسفر ہوں، پوسٹنگ ہوں، نقشے ہوں، وہ عامر حسن کے بغیر نہیں ہو سکتے۔ تو اب وہ ان کی بلیک میلنگ میں ہے، اور عامر حسن پوری طرح سے جو ہے وہ ان پر انہوں نے کنٹرول کیا ہوا ہے۔ عامر حسن کا معاملہ یہ ہے کہ وہ کئی جو روپوش لیڈر ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے، ان کو باقاعدگی کے ساتھ ماہانہ خرچہ دیتا ہے وایا دبئی۔ پہلے اس کے جو بینک اکاؤنٹ سے پیسے جاتے ہیں دبئی جاتے ہیں، اور پھر دبئی سے پھر ملک کے مختلف ممالک میں وہ جو جہاں جہاں ان کے دوست ہیں وہاں وہ پیسے منتقل کرتے ہیں۔ تو یہ سلسلہ جو ایک طویل عرصے سے چل رہا ہے، اور جو ہے وہ کامران عرف کامی جو ہیں اب ان کے بغیر ہل نہیں سکتے ہیں۔ تو اب اس وقت صورتحال یہ ہے معاف کیجیے گا کہ کامران عرف کامی مکمل طور پر عامر حسن کے کنٹرول میں ہے، اور عامر حسن جو ہے وہ تمام لسٹیں بھی تیار کر رہے ہیں ٹرانسفر کی، پوسٹنگ کی، اور تمام نقشہ جات کی ملنے والی رقم جو ہے وہ عامر حسن کے پاس جمع ہوتی ہے، اور پھر وہ سسٹم میں تقسیم ہوتی ہے۔ ہم تو پاکستان پیپلز پارٹی کے سسٹم کی بات کرتے ہیں، لیکن ان کا ایک اپنا بھی سسٹم بنا ہوا ہے، اور وہ سسٹم جو ہے پھر وہ مرکز تک باقاعدہ ان کو سسٹم کے ذریعے رقم پہنچتی ہے۔ تو آئندہ کے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو رقم جمع ہوتی ہے یہ سسٹم میں کن کن لوگوں تک پہنچتی ہے۔ اب یہ بھی کہا گیا کہ 2 روز قبل کامران عرف کامی نے جو نیا بنگلہ خریدا ہے سر سید کالج کے بیک سائڈ پر، اس کی چھت پر ایک بہت بڑا ایک پارٹی ہوئی تھی۔ اس پارٹی میں بڑے نامور لوگوں نے شرکت کی تھی، اور وہاں بھی لطافت مرزا صاحب کا جو آئٹم تھا وہ پیش کیا گیا تھا۔ وہاں باقاعدہ رقص و سرور کی محفلیں ہوئی تھیں، اور پھر وہ بہت سے مستقبل کے حوالے سے وہاں فیصلے بھی کیے گئے تھے۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی خبریں میرے پاس موجود ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 1-2 روز کے بعد جب میں ولاگ کروں گا تو بہت سی خبروں سے آپ کو آگاہ کروں گا، اور اب اس کے ساتھ ساتھ میں ریحان الائچی کے حوالے سے جو نیو ڈیولپمنٹ میرے سامنے آئی ہے اس کی بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ تفصیلات سے آگاہ کروں گا۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔